पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर बड़ा इजाफा। डीजल 31 रुपये 5 पैसे, पेट्रोल 5 रुपये 44 पैसे महंगा कर दिया गया। डीजल की नई कीमत 354 रुपये 35 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर, पेट्रोल 316 रुपये 15 पैसे लीटर हो गया। कीमतों का तयन 20 जुलाई तक किया गया। हुकूमत ने पेट्रोल मसनूआत की कीमतों का तयन रोज़ाना की बुनियाद पर करने का ऐलान किया है। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कीमतों का तयन नौगरा करेगी। आलमी मंडी में सूरत हाल को वेबसाइट पर शाया किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ बोले, दुनिया के कई ममालिक में निज़ाम राइज है कि पेट्रोल की कीमत बढ़े या कम हो, आवाम को फौरी मुंतकिल की जाती है। अमेरिका के मुसलसल 7वें रोज़ भी ईरान पर हमले। ईरानी मीडिया के मुताबिक बंदर अब्बास, सिरक, रहबाज और यज़्द में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। सेंटकॉम के मुताबिक कमांडर इन चीफ की हिदायत पर मुसलसल 7वें रोज़ ईरान के ख़िलाफ़ हमलों का सिलसिला शुरू किया। इन हमलों का मकसद ईरान की अस्करी सलाहियतों को मज़ीद कमज़ोर करना है। अमरीकी अफ़वाज की ईरान के ख़िलाफ़ बहरी नाकाबंदी जारी। 3 दिनों में अमरीकी अफ़वाज ने 4 तिजारती जहाज़ों का रुख तब्दील करवाया, एक जहाज़ को नाकारा बनाया और एक जहाज़ पर सवार होकर उसकी तलाशी ली। ताज़ा तरीन हमलों में 3 ईरानी शहरी शहीद, 8 ज़ख्मी। ईरान का भरपूर जवाबी वार। शुमाली बहर हिंद में अमरीकी बहरी जहाज़ पर क्रूज़ मिज़ाइल दाग दिया। ईरान के ख़त्े में अमरीकी फ़ौजी तनसीबात पर भी हमले। पासदारान इनकलाब का कतर में अमरीकी अल-उदैद एयरबेस पर हमले का दावा। बहरीन में अमरीकी ड्रोन्स के डिपो को भी निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक बहरीन के मसनूई जहानत के मरकज़ को बैलिस्टिक मिज़ाइलों और ड्रोन से तबाह कर दिया। कुवैत में ड्रोन्स के ज़रिए अमरीकी तनसीबात और कैंप्स को निशाना बनाया। कुवैती वज़ारत दिफ़ा के मुताबिक ईरान ने बिजली और पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने वाले स्टेशन को निशाना बनाया। कुवैती फ़ौज के एहलकार भी ज़ख्मी हुए। पासदारान इनकलाब का कहना है आबने हमस इंतहाई ख़तरनाक और मुकम्मल बंद हो चुकी है। अमरीकी हमले रुकने तक खत्ते से कोई चीज़ बाहर नहीं जाएगी। आबने हमस के जुनूब में 2 ऑयल टैंकर्स में धमाका, आग भड़क उठी। पासदारान इनकलाब के मुताबिक तेल बरदार जहाज़ बारूदी रास्ते से गुजरते हुए फटे। आबने हमस से गुजरने की कोशिश करने वाले 4 तेल बरदार जहाज़ों को रोक दिया। दूसरी जानिब सेंटकॉम ने आबने हमस में ऑयल टैंकर्स में धमाकों का पासदारान इनकलाब का दावा मुस्तरद कर दिया। ईरान ने हरमुज़गान सूबे पर अमरीकी हमलों में शहीद होने वाले 8 शहरियों की तस्वीर जारी कर दी। शहदा में 4 ख़वातीन और 2 माजूर भाइयों समेत 4 मर्द शामिल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने बंदर ख़मीर में अमरीकी हमले से शहीद होने वाले 3 शहरियों की भी तस्वीर जारी कर दी और कहा कि तीनों बंदर ख़मीर पुल से गुजर रहे थे जब उन्हें निशाना बनाया गया। शहीद अफराद का खून रायगा जाने नहीं देंगे, आखिरी सांस तक वतन का दिफा किया जाएगा। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई का कहना है कि अमरीकी हमले जारी रहे तो भरपूर जवाबी कार्रवाई करेंगे। अमरीका ने ईरान पर मज़ीद हमले किए तो जंग का रुख बदल सकता है। जंग में दिफाई नहीं, जारहाना हिकमत अमली इख्तियार कर सकते हैं। अमरीका के साथ मफाहमती याददाश्त अमलन ख़त्म हो चुकी है। अमरीका ने लबनान, हर्मुज़ और ईरानी असासों पर वादे पूरे नहीं किए। The present crisis in the region has really created huge disruption, not only in the region but all over the world. Pakistan played a very important role to mediate between United States and Iran. Alhamdulillah, our efforts were adequately supported by brotherly and friendly countries, very sincerely and seriously. And that's how this Islamabad Memorandum of Understanding was signed by United States, Iran and Pakistan as a mediator. In that, I must also mention here that the untiring efforts of Field Marshal Sayyid Asim Munir in this process of mediation will always be remembered in the annals of history. खत्े में हालिया बहरान ने न सिर्फ खत्े बल्कि पूरी दुनिया को मुतासर किया है। पाकिस्तान ने खत्े में अमन के लिए अहम किरदार अदा किया। चीन समेत दोस्त और बरादर ममालिक ने भरपूर ताउन किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में पाक चीन फार्मास्यूटिकल B2B सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस से खिताब बोले, ईरान और अमरीका के दरमियान इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त में पाकिस्तान ने सालिस का किरदार अदा किया। मसालियाती अमन में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अनथक कोशिशें तारीख़ में हमेशा याद रखी जाएंगी। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि चीन पाकिस्तान का नहायत काबिल एतमाद और मुखलिस दोस्त है। चीनी शहरियों की पाकिस्तान में सिक्योरिटी हमारी अवलीन तरजीह है। वज़ीर आला बलूचिस्तान की मफाहमती कोशिशें कामयाब। हुकूमत बलूचिस्तान और धरना कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। तहरीरी मुआहदा तय पा गया। धरना ख़त्म करने का ऐलान। शुहदाए ज़ियारत के वाक़े की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील देने, मुतालिबात पर अमल दरामद और सूबे में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका इक़दामात पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर आला बलूचिस्तान की सरबराही में अमन व अमान की सूरत हाल पर अपोजिशन जमातों और शुहदा के लवाहिकीन का मुश्तरका इजलास मुनक़्क़िद होगा। मैंने उनको मौका दिया
کہ آپ اپنا کلیریفیکیشن دیں، مگر ڈھیٹ ہو کے واپس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، جو میں نے کہا میں اس پہ آج بھی قائم ہوں. اگر میں آج بھی قائم ہوں کہ میرے لیے راولا کوٹ میرپور کوٹلی کے عوام کشمیری نہیں، تو تمہیں کوئی حق نہیں ہے. یہ وزارت کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا. یہ واضح کرے کیا یہ آپ کا ذاتی خیال ہے یا وفاق پاکستان کا خیال ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو باضابطہ خود کلیریفائی کرنا چاہیے کہ کیا یہ وفاقی حکومت کا پالیسی ہے، باقاعدہ وفاقی کیبنٹ کا یہ پالیسی ہے جو آپ کا وزیر دفاع کہہ رہا ہے یا نہیں. اگر آپ کا پالیسی ہے تو رکھے اس کو، اگر آپ کا پالیسی نہیں ہے تو لات مار کے باہر نکالو. وزیر دفاع کو لات مار کر کابینہ سے نکالا جائے، بلاول بھٹو زرداری کا مطالبہ. چیئرمین پیپلز پارٹی کی آزاد کشمیر میں للکار. مسلم لیگ نون پر طاق کر لفظی وار. ڈڈیال میں انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا، یہ کون سا شیر ہے جو کوٹلی میرپور اور راولا کوٹ کو کشمیر کے نقشے سے کھا گیا. وزیر دفاع کا بیان حکومت کی پالیسی ہے تو کابینہ میں رکھیں ورنہ نکالیں. اگر آپ کشمیریوں کو کشمیری نہیں ماننے تو پھر آپ کو وزارت میں بیٹھنے کا حق نہیں. آئین سازی زور زبردستی سے نہیں، مشاورت سے کی جاتی ہے. کشمیر کا فیصلہ کشمیری ہی کریں گے. ریاست پاکستان آپ نے حمص کھلوا سکتی ہے تو کشمیر کیوں بند پڑا ہے؟ کشمیر کو بھی کھلوائیں. چند لوگوں کے جرم کی سزا سب کو کیوں دی جا رہی ہے؟ یہ کس قسم کا انصاف ہے کہ سب کا انٹرنیٹ بند کر دیا گیا؟ بنوں میں سیکورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مشترکہ کارروائی. 24 گھنٹے میں 24 خوارج جہنم واصل. ISPR کے مطابق کارروائیاں بنوں اور گرد و نواح میں کی گئیں. ہلاک دہشت گردوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. مارے گئے دہشت گرد بھارتی پراکسی فتح الخوارج سے تعلق رکھتے تھے. متعدد دہشت گرد کارروائیوں اور معصوم شہریوں کے قتل میں ملوث تھے. خودکش حملے کے تمام سہولت کاروں اور ذمہ داران کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. علاقے میں کلیئرنس اور انٹیلیجنس آپریشنز بلا تعطل جاری ہیں. عزم پاکستان سے بیرونی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کیا جائے گا. صدر مملکت اور وزیر اعظم کا فورسز کو خراج تحسین. کہا، کارروائیاں فورسز کی پیشہ ورانہ مہارت، عزم اور قربانیوں کا مظہر ہیں. وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں کا صفایا کرنے والے ثبوتوں پر قوم کو فخر ہے. لاہور کے علاقے ویلنشیا میں خاتون اور 3 بچوں کی لاشیں ملیں. بچوں کی عمریں 5 سے 15 سال کے درمیان ہیں. 2 بچے اور 1 بچی شامل. پولیس حکام کا کہنا ہے فیملی 15 روز قبل امریکہ سے لاہور آئی تھی. شبہ ہے والد نے فیملی کو زہر دیا. اصل حقائق فورانزک اور پوسٹ مارٹم میں واضح ہوں گے. بچوں کے والد ناصر کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی گئیں. خبردار ہوشیار، آج سے بادل برسنے کے لیے تیار. ملک کے مختلف علاقوں میں 25 جولائی تک موسلادھار بارشوں کی پیش گوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق 19 سے 23 جولائی تک اسلام آباد، راولپنڈی، گلیات، مری میں بارش کا امکان ہے. 20 سے 24 جولائی تک پنجاب میں شدید بارش متوقع. خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ. شمالی علاقوں میں سیلابی ریلوں اور ندی نالوں میں طغیانی سے خبردار کر دیا. اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ، سیالکوٹ اور ملتان میں اربن فلڈنگ کا خدشہ. بلوچستان میں بارش اور آندھی کی پیش گوئی. سندھ میں گرم موسم برقرار رہے گا. کچھ اضلاع میں بارش کا امکان ہے. ناروے میں خوفناک آتش زدگی، 100 سے زائد گھر جل کر خاکستر. خبر ایجنسی کے مطابق واقعہ ڈرامن شہر میں پیش آیا، جہاں آگ کے شعلے جنگلات تک پھیل گئے. 60 سے زائد فائر فائٹرز آگ بجھانے کے عمل میں مصروف ہیں. حکام کے مطابق اب تک کسی ہلاکت یا لاپتہ ہونے والے شخص کی اطلاع نہیں ملی. پولیس نے سینکڑوں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا.